बाप और बेटा रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। अरमिया नबी की किताब उस के मरीसी। जब इस्राएल असीरी में गया और यरूशलेम बर्बाद हुआ तो अरमिया नबी ने यरूशलेम पर रोते और नोहा करते हुए नहायत गमगीन दिल से आभार के ये मरीसे कहे। मरीसा नंबर 1 अलफ। वो बस्ती जो लोगों से भरी थी अब कैसी अकेली बैठी है। जो कौमों में अजमत रखती थी वो बेवा की मानद हो गई। जो सूबों में शहजादी थी वो खराज गुजार बन गई। वो रात भर रो रो कर आंसुओं से गाल भिगोती है। उसके तमाम आशिकों में कोई नहीं जो उसे तसल्ली दे। उसके तमाम रफीकों ने उससे बेवफाई की और उसके दुश्मन हो गए। जीम जुल्म और सख्त खिदमत के सबब से यहूदा जिला वतन हुआ। वो गैर कौमों के दरमियान बसता है, उसे राहत हासिल नहीं होती। उसके तमाम आकोबत रसा उसे तंगनाइयों में जा लेते हैं। लाम सयून की राह लोहा करते हैं इसलिए कि ईद के लिए कोई नहीं आता। उसके सब फाटक वीरान हो गए। उसके काहन आहें भरते हैं, उसकी कुमारियां हसरत करती हैं और वो खुद भी तलखी से ममूर है। हे उसके मुखालफ गालब हैं, उसके दुश्मन तो नंगर बने क्योंकि उसके गुनाहों की कसरत के सबब से खुदावंद ने उसे दुख में डाला है। उसके बच्चे दुश्मन के आगे असीर होकर चले गए हैं और सयोन की बेटी से उसकी तमाम शौकत जाती रही है। उसके सरदार उन हरनों की मानद हो गए हैं जो चरागाह नहीं पाते। वो अपने ताकब करने वालों के आगे आगे नातवा होकर चलते हैं। यरूशलेम ऐसी मुसीबत और आवारा गर्दी के अयाम हर वक्त याद करती है जब उसके लोग मुखालफ के हाथ में पड़े और कोई ना था जो उसकी मदद करे। जब उसके मुखालफ हनस हनस कर उसके सवाल को देखते थे। हे यरूशलेम ने नहायत सख्त गुनाह किया है इसलिए वो नापाक औरत की तरह हो गई है। उसकी तमाम इज्जत करने वाले उसकी बरहंगी देखकर उसकी तहकीर करते हैं इसलिए वो मुंह फेर कर आहें मारती रहती है। तुम्हें उसकी नजात उसके दामन में है। उसने अपने अंजाम का ख्याल ना किया इसलिए वो तज्जब अंगेज तौर पर पुस्त हो गई है। उसका कोई तसल्ली देने वाला नहीं रहा। ऐ खुदावंद मेरी मुसीबत पर नगाह कर क्योंकि दुश्मन सरफराज हो गया है। ये उसकी तमाम मरगूब चीज़ों पर मुखालफ ने अपना हाथ फैलाया है, बल्कि उसने ये भी देख लिया है कि गैर कौमें उसके मुकद्दस में दाखिल हो गई हैं जिनकी बाबत तूने हुक्म फरमाया था कि वो तेरे मजमा में दाखिल ना हो। काफ उसके सब लोग आहें भर भर कर रोटी की तलाश करते हैं। वो अपनी मरगूब चीज़ें खुराक के लिए दे डालते हैं ताकि अपनी जान को संभाले। ऐ खुदावंद नगाह करके देख कि मैं किस कदर जलील हो गई। लाम हाय तमाम राह चलने वालों, क्या तुम्हारे नज़दीक ये कुछ नहीं? गौर करके देखो कि आया किसी का गम
اس غم کی طرح ہے جو مجھ پر غالب آیا ہے اور جس سے اپنے غضب کی شدت کے دن خداوند نے مجھے دکھ میں ڈالا ہے۔ اس نے بلندی پر سے آگ بھیجی ہے جو میری ہڈیوں کے اندر گھس گئی ہے۔ اس نے میرے قدموں کے لیے جال بچھایا ہے، اس نے مجھے پیچھے کو پھیر دیا ہے، اس نے مجھے ویران کر دیا ہے اور دن بھر کے مرض میں ڈال دیا ہے۔ میری خطاؤں کا جوا مجھ پر باندھا گیا ہے، اسی کے ہاتھ سے وہ گٹھی ہوئی ہے، وہ میری گردن پر رکھی گئی ہے، اس نے میری طاقت کو معدوم کر دیا ہے، خداوند نے مجھے ان کے ہاتھ میں کر دیا ہے، مجھ سے اٹھا نہیں جاتا۔ میرے تمام بہادروں کی خداوند نے میرے درمیان توہین کی ہے، اس نے میری مخالفت میں محفل کا اعلان کیا ہے تاکہ میرے نوجوانوں کو ہلاک کر دے۔ خداوند نے کماری بیٹی یہودا کے لیے کولو میں انگور روندے ہیں۔ اس سبب سے میں روتی ہوں اور میری آنکھوں سے اشک رواں ہے، کیونکہ جو تسلی دینے والا میری جان کو تسکین دے وہ مجھ سے دور ہے۔ میرے فرزند پریشان ہو گئے اس لیے کہ دشمن غالب آ گیا ہے۔ صیون اپنے ہاتھ پسارتی ہے، اس کا کوئی تسلی دہندہ نہیں۔ خداوند نے یعقوب کی بابت حکم صادر فرمایا ہے کہ اس کے ارد گرد کے لوگ اس کی مخالفت کریں۔ یروشلم اس کے درمیان ناپاک عورت کی مانند ہے۔ خداوند عادل ہے، کیونکہ میں نے اس کے حکم کی نافرمانی کی ہے۔ اے تمام قوموں، سنو تو اور میرے غم کو دیکھو۔ میری کماریاں اور میرے نوجوان اسیری میں چلے گئے ہیں۔ میں نے اپنے عاشقوں کو بلایا پر انہوں نے مجھے دھوکہ دیا، میرے کاہنوں اور بزرگوں نے شہر میں اپنی جان دے دی جب اپنے لیے خوراک کی تلاش میں تھے تاکہ اپنی جان کو سنبھالے۔ اے خداوند، دیکھ کہ میں کس قدر رنجیدہ ہوں، میرا باطن جوش مارتا ہے، میرا دل مجھ میں پریشان ہے، کیونکہ میں نے سخت بغاوت کی ہے۔ باہر تلوار بے اولاد کرتی ہے اور گھر میں موت کا سامنا ہے۔ میرا آہ مارنا سنا تو جاتا ہے پر کوئی نہیں جو مجھے تسلی دے۔ میرے تمام دشمن میری مصیبت کی خبر سن کر خوش ہوتے ہیں کہ تو نے یوں کیا ہے۔ کاش کہ تو انتقام کا وہ دن لائے جس میں وہ بھی میری مانند ہو جائیں گے۔ کاش کہ ان کی تمام شرارت تیرے حضور پیش ہو۔ میری سب خطاؤں کے سبب سے جس طرح تو نے مجھ سے کیا ہے اسی طرح ان سے بھی کر۔ در حقیقت میری آہیں کثیر ہیں اور میرا دل غمناک ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔